कहते हैं नाजरीन, कई सालों की जंग के बाद अमरीकी अफवाज अब अफगानिस्तान छोड़ने की तैयारी कर रही हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन के मुताबिक अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौजी इनखला के बाद अमरीका अफगानिस्तान की मदद तो करता रहेगा, लेकिन इसकी ये इमदाद अस्करी इमदाद नहीं होगी। एक ऐसा वक्त जब अमरीकी अफवाज अफगानिस्तान से वापस जा रही हैं तो अफगानिस्तान में अदम इस्तेहकाम पैदा होने के खदशात सामने आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ एक अखबार में पेंटागन के एक ओहदेदार का हवाला देकर यह खबर दी गई कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में मौजूद अमरीकी अफवाज की सपोर्ट के लिए अपनी फ़ज़ाई और ज़मीनी हुदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है ताकि फ़ौजी इनखला के बाद भी अमरीका अफगानिस्तान में अपनी मौजूदगी को कायम रख सके। मीडिया में छपने वाली इस खबर के बाद दफ्तर ख़ारजा ने अपना एक वजाहती बयान जारी किया और बताया कि पाकिस्तान में अमरीका की कोई फ़ौजी अड्डा या एयरबेस नहीं और ना ही ज़मीन में कोई नया मुआहदा किया गया है। पाकिस्तान का इस पर रिएक्शन क्या होगा? क्या इसके बावजूद भी पाकिस्तान जो है अफगान पीस प्रोसेस को सपोर्ट करेगा अगर अफगानिस्तान की ज़मीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने से नहीं रोका जाता? और अमरीकी हुकूमत से ऐसा बयान उनकी तरफ से क्यों जारी किया गया कि पाकिस्तान ने अमरीकी अफवाज को अड्डे फराहम करने की रजामंदी दी है? वेलकम टू ऑल इंडिया टाइम्स। ऑल इंडिया टाइम्स की नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अफगानिस्तान से अमेरिका की फौज जाने का इंतजाम कर चुकी है, लेकिन उसके बाद अमेरिका ने ये कह दिया है कि अब हम पाकिस्तान में बेस बनाएंगे। तो पाकिस्तान के परखच्चे उड़ चुके हैं। डर ये लग रहा है कि कहीं तुर्की, रशिया और चाइना मिलकर पाकिस्तान की बारह ना बजा दे, क्योंकि चाइना के और अमेरिका के पंगे चल रहे हैं, रशिया और अमेरिका के पंगे चल रहे हैं। तुर्की वैसे भी रशिया का सपोर्टर है, चाइना का सपोर्टर है। सो पाकिस्तान के बस अब कान कतरे हुए हैं, समझ नहीं आ रहा है कि अब करना क्या है और बस रोए जा रहे हैं। एक ही बात है कि अफगानिस्तान में अगर कोई भी दहशतगर्दी की जा रही है तो वह इंडिया और इंडियन स्पेशल एजेंसी रॉ की तरफ से की जा रही है। ऐसे ही वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है और पाकिस्तानी वीडियोस अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल ऑल इंडिया टाइम्स को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। अब अफगानिस्तान से निकलने के बाद क्या हाल होगा जब अमरीकी अफवाज वहां से निकल जाएंगी? अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल, अफगानिस्तान के हालात, इस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं। अमरीका 80 की दिहाई में जो सोच वहां पर छोड़ के गया था, इंतहा पसंदाना सोच, वो आज भी वहां पर मौजूद है। और 20 साल की नाकामी के बाद जो अब अमेरिका वहां पर निकलना चाहता है और साथ ही इस तशवीश में मुब्तला भी है कि वहां के हालात क्या होंगे। ये जो अमेरिकी मीडिया से जो खबर बाहर निकाली गई है कि पाकिस्तान में पाकिस्तान अपने ज़मीनी और जो हवाई अड्डे देगा अमेरिका को अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए, वहां के तालिबान के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए, आपको लगता है ये कोई प्रोपेगेंडा है? जब ऑलरेडी मुआहदा मौजूद है तो क्या कोई नए मुआहदे की तजदीद की गई है? अगर ऐसी बात नहीं है तो अमेरिकी मीडिया के जरिए ये बात क्यों बाहर लाई गई? थैंक यू शादिया। देखिए, पहली बात यह है कि उसका जो कंटेंट है खबर का, पहले मैं उस पर बात कर लेता हूं। उन्होंने कहा अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिकन फौजों की मदद के लिए, तो ये तो इस वक्त मौजूद हैं और उनकी मदद के लिए यकीनन वो यहां से हमारे लैंड रूट्स इस्तेमाल करते रहे हैं उस पुराने मुआहदे के मुताबिक। अब जो वहां फोर्सेस मौजूद हैं उनका बहुत हैवी इक्विपमेंट है जो उन्होंने वापस लेकर जाना है, और कुछ ऐसा है जिसको वो तबाह कर रहे हैं। वो जो उन्होंने ज़ेरे जमीन अपने अड्डे और बेसिस बनाए हुए थे उनको वो एक्सप्लोसिव लगाकर तबाह कर रहे हैं ताकि वो बाद में तालिबान के या उन जो फोर्सेस हैं उनके हथे ना लगे। तो एक तो ये उनकी जरूरत है यहां से निकलने के लिए, लेकिन 9/11 के बाद जब उनका इनखला कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद किसी किस्म का कोई हवाई जमीनी राब्ता या एयर बेसेस हुकूमत बहुत श्योर है कि उनको प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे। इमरान खान ने इस मुआहदे की पहले भी मुखालफत की थी जब प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने यह मुआहदा किया। फिर उन्होंने ड्रोन स्ट्राइक्स के खिलाफ बड़े जुलूस भी निकाले और इसी तरह वो इस जंग की मुखालफत करते रहे हैं। तो अब ये समझ में बात नहीं आ सकती कि अमेरिका, लेकिन ये भी तो दूसरी तरफ एक हकीकत है, दोबारा ताउन करेगा। एक ये भी तो एक हकीकत है कि अमेरिका इस रीजन को, इस खित्ते को छोड़ना नहीं चाहता। चाइना की वजह से, रशिया की वजह से अपनी एक ग्रिप, अपना एक होल्ड इस खित्ते पर रखना चाहता है, जिसकी वजह से ये प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है और इस तरह का कोई रास्ता भी निकालने की अमेरिका कोशिश कर रहा है।
تو اس ریجن میں اور بہت سے ممالک ہیں، ایک ان کا چہیتا ہندوستان بھی ہے، تو ہندوستان میں ایسے اڈے لے لیں، وہاں سے ہوائی جہاز تو آ سکتے ہیں افغانستان میں اور آپریٹ کر سکتے ہیں، وہ تو کوئی اتنا دور ملک نہیں ہے۔ قزاقستان میں لے لیں، ازبکستان میں لے لیں اگر انہیں مل سکتے ہیں، تو سینٹرل ایشیا کی کسی ریاست سے لے لیں، لیکن پاکستان اس طرح کا تعاون پہلے کرنے کی ایک بہت بھاری قیمت ادا کر چکا ہے، جو پریزیڈنٹ مشرف کے دور میں ہوا۔ اب کی جمہوری حکومت آئی ایم شور کہ پہلی بات ہے وہ اس طرح کا تعاون کرے گی نہیں، اگرچہ ہماری تاریخ بہت گندی ہے، سول اینڈ ملٹری لیڈرشپ نے ہمیشہ امریکہ کی خوشنودی کے لیے یہی میں اگلا سوال آپ سے کرنا چاہ رہی تھی کہ اپوزیشن میں رہتے ہوئے ہمارے خیالات بھی اور ہوتے ہیں، ہماری سوچ بھی اور ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے عوام کی سوچ کو اپنے ظاہر حق میں کرنا ہوتا ہے، اپنے ووٹ کو مضبوط کرنا ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی ہم نے اپنی یہ ہسٹری ہم نے اپنی دیکھی ہے، جیسے ہی جماعتیں اقتدار میں آتی ہیں، اپنی سوچ، اپنے رویے، اپنی پالیسیز کو بدل دیتی ہیں اپنے مفاد میں۔ میں سمجھتا ہوں عمران خان باقی روایتی سیاستدانوں سے بہت مختلف ہے۔ عمران خان اس مسئلے میں کوئی تعاون نہیں کرے گا جب تک پاکستان کی پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیتا، جب تک آرم فورسز کی لیڈرشپ کو اعتماد میں نہیں لیتے، تو اس طرح کا کوئی بھی خفیہ معاہدہ عمران خان نہیں کرے گا۔ اور اس وقت جو ماحول ہے سوشل میڈیا کا، میرے جیسے لوگ بھی کم علمی کے باوجود میڈیا پہ آ کر اپنی رائے کا اظہار کرتے رہتے ہیں، تو لوگوں کے پاس اظہار رائے کے مواقع موجود ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی میجورٹی عوام کی اس طرح کے تعاون کو ریزسٹ کرے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں پاکستان کا سراسر نقصان ہے، کیونکہ جو بات آپ نے اپنے انٹرو میں کہی، افغانستان میں 9/11 کو جب امریکن فورسز نکل جائیں گی تو ایک خانہ جنگی کی سی کیفیت ضرور ہوگی، کیونکہ طالبان جو سٹیٹس کو فورسز ہیں، اشرف غنی اور عبداللہ کی ریزسٹنس فورسز چاہیں گی کہ ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے، اور جو سٹیٹس کو فورسز ہیں یہ چاہیں گی کہ پہلے والا نظام چلتا رہے، لہذا کلیش از اے رائٹنگ آن دا وال۔ اور جن فورسز نے امریکہ کے پاؤں نہیں لگنے دیے، وہ اشرف غنی، اگر طالبان دوبارہ سے مرج ہوتے ہیں، وہاں پر دوبارہ ایکٹیو ہوتے ہیں، آج بھی آپ کو پتا ہے جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، اس بات کا نوٹس لیا گیا کہ افغانستان سرزمین سے یہاں پر فائرنگ ہو رہی ہے، تو کون ذمہ دار ہوگا اگر یہ واقعات مزید بڑھتے رہے؟ امریکہ تو چلا جائے گا۔ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ طالبان اینٹی پاکستان فورس نہیں ہے، یہ افغانستان کا انٹرنل معاملہ ہے۔ جو ریزسٹنس فورسز ہیں جنہوں نے 20 برس امریکہ کے خلاف برسر پیکار رہے ہیں، ان کو آپ جو بھی نام دے دیں وہ افغان ہیں، افغانستان کے اندر ان کا جڑیں موجود ہیں، ان کا خاندان موجود ہے، وہ لوگ وہیں کے رہائشی ہیں، وہ لوگ حکومت میں اپنا شیئر یقیناً چاہیں گے۔ پاکستان نے اپنا بارڈر سیکیور کر لیا ہے، ہمیں صرف فکر ان بات کی ہونی چاہیے جو تحریک طالبان پاکستان ہیں یا جو ایسے ایلیمنٹ ہیں جو بیرونی ایجنسیوں کے کہنے پر فائرنگ کے واقعات یہ تو ہمارے لیے تشویش کا باعث ہیں سر۔ یہ یقیناً ہیں، لیکن یہ وہ قوتیں ہیں جو سٹیٹس کو پارز ہیں، جو را ہے، ان کے کہنے پر یہ انسٹیبلٹی کریٹ کر رہے ہیں۔ اس میں کرمنل ایلیمنٹ بھی موجود ہے، پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ایلیمنٹ بھی موجود ہے، دہشت گرد بھی موجود ہیں جو کسی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ان فورسز سے ڈیل کرنا پاکستان کو آتا ہے، اور پاکستان انشاءاللہ ان سے ڈیل کرے گا، ضرور کرے گا۔ ہمارا بارڈر 100% سیکیور ہو جائے گا چند 1-2 ماہ کے اندر تو پھر یہ تمام مسائل حل ہوتے نظر آتے ہیں۔ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا یہ سازش بھی ہو سکتی ہے کہ افغانستان سرزمین سے پاکستان کے خلاف کارروائیاں کروا کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی جائے کہ افغانستان ابھی سٹیبل نہیں ہے، اور اگر امریکہ وہاں سے نکلتا ہے تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم پاکستان کی زمین کو استعمال کریں، یہاں کے ہوائی اڈے استعمال کریں، یہاں کی زمین کو استعمال کریں؟ دیکھیں، امریکہ کی ضرورت تو ہے کیونکہ وہ چاہے گا، لیکن اس ضرورت کو پورا کرنا ہم پر فرض نہیں ہے۔